गांव की चंद लड़कियां अपने खेतों में बने ट्यूबवेल पे जाती हैं नहाने के लिए। वहीं पे एक ठरकी चौधरी फसल की ओर में छुप के बैठ जाता है और लड़कियों की नहाते वक्त वीडियो बनाता है। याद रहे, लड़कियां कपड़े पहन के नहा रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वाकया पेश आता है डस्के के साथ छोटा सा गांव है। वहां पे आपने जिंदगी में पहली बार सुना होगा कि किसी औरत की 9 बेटियां हो। माशाल्लाह, 9 बेटियां और 2 बेटे, यानी 11 बहन भाई। अल्लाह ताला इन बहन बेटियों के नसीब अच्छे करे। वाकया क्या होता है, जो उनकी सबसे बड़ी बेटी है उसकी उम्र है 16-17 साल। जब लड़की जवानी की दहलीज में होती है ना, उसके अंदर एक अजीब सी कशिश होती है। जो बाजार से गुजर रही थी, उसी गांव का एक अय्याश चौधरी, वो जब लड़की को देखता है ना, उसको दिल दे बैठता है। वो क्या सोचता है, काश ये मेरी बीवी बने। अब उसके बारे में प्लान बनाता रहा। लड़की को कुछ मालूम नहीं है ये खड़ा चौधरी क्या सोच रहा है। लड़की आती जाती, लड़की को कोई फिक्र नहीं थी, लेकिन चौधरी उसका पीछा करता है, करते हुए घर पहुंच गया। देखता है किस घर जा रही है, किसकी बेटी है। और उसे बड़ी खुशी हुई। जिस घर में लड़की जाती है ना, उसके हमसाए में उसके दोस्त का घर था। उसके दोस्त का नाम था तनवीर, और टम्मी बदमाश के नाम से पूरे इलाके में जाना जाता था। अब तो बड़ा खुश हुआ कि टम्मी बदमाश है, उसका दबाव डलेगा तो ये रिश्ते के लिए मान जाएंगे। एक दिन क्या होता है, गर्मी ना इंतहाई गर्मी थी। वो जो लड़की है जिसे चौधरी पसंद करता था, वो सबसे बड़ी है घर में। अपनी बहनों को लेती है, चंद दोस्तों को लेती है, कहती है चलो हम अपने ट्यूबवेल पे जाते हैं, वहां नहा के आते हैं। वो सारी लड़कियां इकट्ठी होकर जा रही हैं, 8-10 लड़कियां। तो चौधरी सुन लेता है, लड़कियां बात कर रही थी, ट्यूबवेल पे नहाने जा रही हैं। चौधरी जनाब पीछे पीछे हो लेता है और फसल की ओर में छुप के बैठ जाता है। और जो ही लड़कियां नहाती हैं ना, स्पेशली जो जिसको ये चौधरी पसंद करता था ना, उसकी वीडियो बनानी शुरू कर दी नहाते वक्त की। याद रहे, लड़कियां नहा रही है कपड़े पहन के, उनकी वीडियो बनाता है और वीडियो से थोड़ी बहुत छेड़खानी करता है। और कुछ दिन बाद जब लड़की बाजार कहीं जा रही होती है, घर से बाहर निकलती है, तो चौधरी रास्ते में उसका रास्ता रोकता है। रास्ता रोक के कहता है, देखो मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, मैं बहुत ही तुम्हारा पीछा भी कर रहा हूँ, और मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। लड़की ने जब उस बंदे की शक्ल देखी है ना, दिल करता है इसके थूक दूं। वो उसकी बाप की उम्र से भी बड़ा है और कितनी घटिया बात कर रहा है। लड़की ना वहां से निकल जाने लगी है। चौधरी कहता है ये अपनी वीडियो देख जा, ये तू ही है ना। अगर तूने शादी से इनकार किया तो मैं पूरे गांव में वीडियो फैला दूंगा। बाद में तुम्हारे पास खुदकुशी के अलावा कोई रास्ता नहीं रहेगा। बेहतर है तुम मान जा मुझसे शादी के लिए। लड़की आंखों में मोटे मोटे आंसू लेके घर आती है, सारा माजरा बताती है अपनी माँ को। माँ बड़ी परेशान होती है, करूं तो क्या करूं। माँ ना बेटी का घर से बाहर निकलना बंद कर देती है। अभी चौधरी जो है उसके दोस्त टमी से कहता है कि फलां घर जो है तो तुम्हारे हमसाए में, उस घर जा, उनको धमका और कैसे भी कर मुझे उनकी बेटी से शादी करनी है। टमी बदमाश था, पिस्तौल लहराते हुए घर में जाता है, कहता चाची मुबारक हो, तेरी बेटी के लिए बड़ा अच्छा रिश्ता आया। कहती है पुत्र कौन है? कहता है गाँव का है, चौधरी है ना, फलां फलां नाम है उसका। कहती है पुत्र शर्म नहीं आई, उसकी बेटी की उम्र का है, और तुझे भी शर्म नहीं आई, उसकी रिश्ता लेके आया। लड़का पिस्तौल लहराते हुए चला गया, कहता है इस बार तो जा रहा हूँ, अगली बार ना डोली लेके जाऊंगा यहाँ से और बारात आएगी, याद रखना, वरना यहाँ पे लाशें बिछा दूंगा, लाशें। ये कह के चला गया। अब औरत बड़ी परेशान, शाम को अपने शोहर को बताया कि ऐसे ऐसे बात है। लो जी, कभी छत पे खड़े होकर टम्मी फायर करता, कभी मैं गले में खड़े होकर गालियां देता, शराब पी के बदमाशी करता, रास्ता रोकता। लड़की के बाप को पकड़ लिया, उसे कहा अपनी बेटी की शादी फलां चौधरी से कर दे, वरना तेरी मैं लातों में फैर मारूंगा, भीख मांगने के काबिल भी नहीं छोड़ूंगा। वो जरा ऊंची ऊंची बात की। लड़की के बाप ने उसे थप्पड़ थप्पड़ घूस से लात मार के भगा दिया वहां से। बेचारे वो माँ बाप, 9 बेटियां और माँ बाप और 2 भाई, ये घर में मैसूर होकर रह गए। अब बड़े परेशान। औरत सोचती है जो 9 बच्चों की लड़कियों की माँ है, वो जाती हूँ टम्मी बदमाश की माँ से बात करती हूँ। वो जाती है टम्मी बदमाश की माँ के पास, क्या सलाम करती है, कहती बहन हम अरसा दराज से आपके हमसाए हैं, आप हमारे हमसाए हैं, कभी आज तक ना कभी आपने ऊंच नीच की है ना हमने कभी किया है। जैसे आपकी बहन बेटी है वैसे हमारी बहन बेटी हैं। वो कहती है बहन मसला क्या है, क्या हुआ क्या है?
کہتا آپ کا بیٹا پستول لہراتے ہمارے گھر میں آتا ہے، کہتا تمہاری بیٹی کو اٹھا کے لے جاؤں گا، اس کی شادی فلانے چوہے سے کر دو ورنہ میں تمہارے سب کو مار دوں گا، یہاں لاشیں بچھا دوں گا۔ بہن ہم اس قابل بندے نہیں ہیں، میری 9 بیٹیاں ہیں، میں کس کس کے لیے جھگڑا کروں گی؟ میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ عورت بڑی سمجھدار تھی، اس نے انتہائی نرمی سے بات کی، میں ہاتھ جوڑتی ہوں آپ کے آگے، میری مدد کرو، اللہ کے واسطے مدد کرو۔ وہ ٹمی بدماش کی ماں کہتی ہے ایسی بات نہیں ہے، تو خیر خری سے جا گھر پہ، میرا بیٹا آئے گا نا میں سمجھاتی ہوں، آئندہ تمہارے گھر کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ عورت خوشی سے گھر آ گئی، اسے کیا معلوم تھا اس کے سر پہ اس کی موت کا سایہ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ٹمی بدماش اپنے گھر آتا ہے، گنگناتا ہوا، بٹن کھولے ہوئے ہیں، بدماشی تھا۔ اس کی ماں کہتی پتر تنویر، ٹمی پتر میرے پاس ادھر آ۔ کہتا جی ماں۔ کہتا پتر تیا پینا سب کی سانجھی ہوتی ہیں، تو کیوں فلانی چاچی گھر میں جا کے بدماشی کرتا ہے؟ ان سے کہتا اٹھا کے لے کے جاؤں گا، تجھے حیا نہیں آئی؟ تو تیری بہنوں کو ایسا کہے تو تجھے کیسے لگے گا؟ ٹمی کو تو چڑھ گسا گیا کہ چاچی کی اتنی جرت، میرے گھر میں لاما لے کے آتی ہے، میری کمپلین میری ماں سے کرتی ہے، میری بہنوں کے سامنے بھابھی سے میری بےزتی کرتی ہے۔ تو جی ٹمی غصے سے گیا کمرے میں، دراز میں پستول نکالی ہے اور نکل گیا گھر سے باہر۔ ساتھ ہی ہمسائے میں گھر تھا ان کا عورت کا، دروازے پہ زور سے دستک کی ہے۔ دستک سے اس لڑکی کا باپ باہر آیا، فائر مارا ہے، بازو پہ لگا ہے، پیچھے ہو کے گر گیا۔ وہ اندر گیا ہے، وہ جو عورت تھی جو کمپلین لے گئی تھی اس کی ماں کے پاس، سامنے بیٹھی ہے۔ اس کی میگزین میں جتنی گولیاں تھی، 8 تھی، 10 تھی، 11 تھی، 12 جتنی گولیاں تھی، ساری گولیاں اس کی چھاتی میں پیوست کر دی۔ عورت چیختی چلاتی، بچیاں رو رہی ہیں، شور مچ گیا، کوہرام مچ گیا، پر ٹمی کو حیا شرم نہیں آئی اور مار مور کے بھاگا نہیں، گھر آ گیا۔ جو ہی گھر میں آیا اس کی بہنوں نے شور مچانا شروع کر دیا، اپنی ماں سے کہتی ہے ٹمی چاچی کو قتل کر کے آ گیا۔ اس کی ماں کہتی ہے وہ کمرے میں بند کر دیا، وہ کمرے میں بند پہلے تھا، بعض کنڈیاں لگا دو، کھڑکیاں بند کر دو، اور فون کر دیا پولیس کو کہ ہمارے بیٹے نے ہمسائے میں چاچی کو قتل کر دیا، جلدی آ جاؤ۔ 15 پہ کال چلا دی۔ تھوڑی دیر بعد ہی پولیس کے سائرن کی آواز آ رہی ہے۔ ٹمی سمجھ گیا آج تو خیر نہیں ہے، میں مارا جاؤں گا، بہتر بھاگ جاؤں۔ دروازوں کو دھکا دیا، لات ماری، کیسے بھی کر کے وہ کامیاب ہو گیا بھاگنے میں، وہاں سے نکل گیا۔ پولیس ڈھونڈتی رہی، پولیس نے تعقب کیا، پیچھا کیا، ان کے ہاتھ نہ آیا۔ دن، ہفتہ، مہینے ہو گئے، ٹمی کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب وہاں پہ پورا گاؤں نا صدمے میں ہے، بہت بری طرح اس عورت کو مارا تھا۔ بڑی پریشان گاؤں والے ایک ہی بات مطالبہ کریں، ہمیں قاتل چاہیے۔ لڑکیاں بھی یہی بات کریں، لڑکیوں کا باپ بھی یہی بات کرے۔ پھر پولیس وہ نا ٹمی نا جب 2 مہینہ ہو گئے نا اپنے گاؤں سے باہر تھا، وہ چلا گیا ملتان میں کوئی دکاندار اس کا دوست تھا، اس کے پاس بیٹھا، سوچتا ہے اب پتہ کرتا ہوں گاؤں کی کیا صورتحال ہے۔ وہاں سے فون کیا اپنے گاؤں میں اپنے کسی دوست کو حال چال معلوم کرنے کے لیے۔ پولیس نے فون ٹریس لیا، فون کہاں سے آیا۔ پولیس جاتی ہے ملتان پولیس کے پاس، ان کو ساتھ لیتی ہے، اس بندے کو جس کا فون تھا اسے اریسٹ کرتی ہے۔ وہ بتاتا ہے بندہ کوارٹر پہ ہے، میرے روم پہ ہی ہے، اسے اریسٹ کرتے ہیں، اریسٹ کر کے لے کے آتے ہیں ڈسکا میں۔ 2-4 دن بعد معلوم پڑتا ہے اس کی لاش کھیتوں میں پڑی تھی، پولیس مقابلہ ہو گیا۔ یہ ایک بہت اچھا طریقہ ہے ان سے بدلہ لینے کا۔ جتنے بھی یہ لڑکیوں کو چھیڑتے ہیں یا لڑکوں کے ساتھ غلط کرتے ہیں، ان سے بدلہ لینے کا CCD کا جو اقدام ہے بہت اچھا اقدام ہے، اس سے بھی کوئی گھٹیا اقدام ہونا چاہیے ان سے۔ اور وہ ٹمی بدماش مارا گیا، جو چودھری تھا جس کے کہنے پہ ٹمی بدماشی کرتا تھا اس کو بھی اریسٹ کر لیا گیا۔ سزا وزا ہو یا نہ ہو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ہے کہ وہ 9 بیٹیوں کی ماں، اس کے ساتھ بہت ظلم ہوا۔ 9 بیٹیوں کو پتہ نہیں کس طرح اس کا باپ پالے گا، کیا کرے گا، کیسے کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر بہن بیٹی کو اچھا نصیب دے۔ ماں باپ نا بہن بیٹی سے نہیں ڈرتے، ان کے نصیب سے ڈرتے ہیں۔ اور آپ لوگ بھی اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں، کہیں آپ کے ہمسائے میں ایسا ٹمی بدماش تو نہیں ہے تو واقعہ ہونے سے پہلے اس کے خلاف کارروائی کر دیں۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔